नादरीन, हमास और इजराइल की लड़ाई भरपूर तरीके से इस वक्त भी जारी है। तीसरे रोज 3 दिन आज ख़त्म हुए और अमेरिका की जानिब से जिस तरीके से ऐड का ऐलान किया गया है और जिस तरीके से इजराइल ने अपने रिजर्व फौजी मंगवाए हुए, 1 लाख की फौज कहा जा रहा है कि गजा की पट्टी के बाहर खड़ी हुई है और वो अंदर घुसने के लिए सुनने में आ रहा है कि वो तैयारियां कर रहे हैं। लेकिन साथ ही हिजबुल्लाह वाला जो फ्रंट है वो भी बॉयल हो गया है। वहाँ लेबनान की जो सरहद है वहाँ से भी मारधाड़ शुरू हो चुकी है और वहाँ से भी स्ट्राइक किए जा रहे हैं। हार्ट्स ने रिपोर्ट किया है, इजराइल का बड़ा न्यूज आउटलेट है, कि इजराइल इज वॉन्डेड नियर लेबनान बॉर्डर एज डेथ टोल रीचेज 900. EU freezes aid to Gaza. As the war with Hamas enters the 3rd day, the Israeli military says it managed to gain full control over Israeli towns infiltrated by terrorists, but warned that some might still be in the country. At least 900 Israelis were killed and nearly 2,400 wounded since Hamas' surprise invasion on Saturday morning in Gaza. The Palestinians report 560 dead and over 2,700 wounded. Now ये जो बात कर रहे हैं ना कि अक्सर जो शहर है उनके ऊपर हमारा कब्जा हो गया है, वापस हमने रीगेन कर लिए हैं, तो इसके फौरन बाद टेलीग्राम अकाउंट पे हमास वालों ने एक वीडियो जारी की और उस वीडियो के अंदर देखा जा सकता है कि उनके जो फाइटर्स हैं वो इजरायली शहरों के अंदर फिर रहे हैं, गाड़ियों के अंदर और वेपन्स के साथ फिर रहे हैं, पेट्रोलिंग कर रहे हैं, जिसका मतलब ये है कि वो ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये झूठ बोल रहे हैं, हम अभी यहाँ मौजूद हैं, हमारी यहाँ प्रेजेंस है और ये एरियाज हमारे कंट्रोल में है। मीनवाइल ये जो 900 अमवात की फिगर बता रहा है हार्ड, ये असल में एक बड़े वाकये से पहले का है। बड़ा वाकया ये हुआ कि इजराइल के अंदर एक ही जगह से कोई 100 डेड बॉडीज मिली है, एक ही जगह से, और वो जगह कौन सी है इस पे थोड़ी देर में बात करता हूँ। एक बड़ा स्टोरी उसके लिए मशहूर है उस जगह के लिए, फिर उस पर भी आता हूँ। पहले आप जरा ये देख लें स्काई न्यूज़ की खबर कि 100 किल्ड इन 1 किबुट्स एज इजराइल इज टोल्ड टू प्रिपेयर टू स्पेंड डेज इन बॉम्ब शेल्टर्स। इजराइल ने कहा है अपने शहरियों को कि कई दिनों का जो राशन है वो खरीद के बॉम्ब शेल्टर्स के अंदर चले जाएं और वहाँ पे रहें, बाहर मत निकलें। पावर जो जनरेशन होता है, बैटरी अल्टरनेट सारा कुछ आप अपने पास रखें, बाहर मत निकलें कई दिनों तक। लेकिन ये जो साइट है ना जहाँ से 100 बंदे मरने की खबरें, जहाँ पर डेड बॉडीज़ की खबरें आ रही हैं, अब ये मैप देखें, ये बीर का इलाका है कोई, ये बिल्कुल गजा की पट्टी के पास है ना। और लोकल जो वहाँ का मीडिया है वो बता रहा है फ़लस्तीनियों का कि ये असल में वो जगह है बीर की जहाँ पर 100 डेड बॉडीज़ मिली हैं, कि जहाँ आम दिनों में जब हमारे ऊपर स्ट्राइक्स होती थी ना, मतलब हमारे ऊपर मिसाइल डाले जाते थे, हमारे ऊपर एयर स्ट्राइक्स होती थी, तो ये पिकनिक स्पॉट था। यहाँ पर इजराइल से लोग बहुत सारे आते थे, इधर बैठ के तालियां बजाते थे, बम्स की आवाज़ सुन के और मिसाइलों की आवाज़ सुन के तालियां बजाई जाती थी। ये पिकनिक स्पॉट था, तो यहाँ से बहुत सारे लोगों की डेड बॉडीज़ मिली हैं। अच्छा, इस जंग का दूर दूर तक अनफॉर्चुनेटली कोई इख्तिताम नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि जो दोनों साइड्स हैं वो चार्ज हैं बिल्कुल। उधर हमास वालों ने भी, ये जो गजा के अंदर इन्वेजन हो रही है ना, तो उनकी जो अबू उबैदा स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने कहा कि हम तो वेट कर रहे हैं, हम तो यही चाहते हैं आप अंदर घुसें तो सही, हमने तो पूरी तैयारी करके रखी हुई है इसके लिए। तो उन्होंने भी इनको चैलेंज कर डाला है कि ज़रा घुस के दिखाएं अंदर गजा के अंदर। अच्छा, एक और बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है कि ये जो इजराइल की जानिब से वहाँ पर जो लोकल फ़लस्तीनी रिपोर्टर्स हैं वो ये बता रहे हैं कि यहाँ केमिकल वेपन्स और फास्फोरस बम्स यूज़ हो रहे हैं सिविल आबादी के ऊपर, और ये सारी दुनिया में बैन है, यूनाइटेड नेशंस ने इनके ऊपर बैन लगाया हुआ है। तो वहाँ से हिजबुल्लाह ने भी वार्निंग जारी की है कि अगर आप बिना वार्निंग के शहरियों के ऊपर हमले करेंगे इस तरह से, सिटीजन्स के ऊपर, सिविलियंस पे, तो हमारे पास भी आपके बहुत सारे कैदी पड़े हुए हैं, एक स्ट्राइक के बदले में हम आपके शहरी जो है वो एलिमिनेट करना शुरू कर देंगे। उन्होंने भी वार्निंग दी हुई है कि अभी तक हमारे पास आपके सारे शहरी जो हैं वो सेफ हैं, हमारे पास हैं, लेकिन अगर आप इस तरीके से हमारे वालों को मारेंगे तो हम भी आपके जो शहरी हैं उनको एग्जीक्यूट करेंगे। वो वहाँ से उन्होंने भी धमकी लगा दी हुई है। अच्छा, इसके अलावा एक बहुत बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है, और वो ये हुई है कि हमास वालों के पास यूक्रेन के वेपन्स देखे गए हैं। Isn't it surprising? यूक्रेन के वेपन्स रिपोर्ट हो रहा है कि उनके पास, यानी वो हथियार जो कि यूक्रेन को दिए गए थे, वो हमास के हाथों में है।
اچھا، یوکرین کی ملٹری کے اندر کرپشن اور یہ تو باتیں زبان زد عام ہے نا، بلکہ زیلنسکی نے تو اپنے بہت سارے ٹاپ آفیشرز کو ہی نکال دیا تھا، وہ کرپشن کے اندر ملوث پائے گئے تھے۔ امریکنز کئی بار کہہ چکے تھے کہ ہمیں چنتا ہے، اتنی زیادہ ایڈ دے رہے ہیں اور وہ جو ایڈ ہے وہ مطلب ایسے ہی فضول ویسٹ ہو رہی ہے کرپشن کے اندر، تو آپ کوئی ایکشن لیں۔ کئی مرتبہ زیلنسکی کے اوپر اس کا پریشر آیا تھا اور زیلنسکی نے اپنے ٹاپ کے آفیشرز کو نکالا تھا، بہت ساروں کو، اس ایلیگیشن کے اوپر۔ مثال کے طور پر سپوٹنک رپورٹ کر رہا ہے کہ فرام یوکرین اینڈ افغانستان ٹو مڈل ایسٹ ہاؤ یو ایس آرمز اینڈیڈ اپ ان حماس ہینڈز۔ افغانستان کے اندر جو اسلحہ چھوڑ کے گئے ہوئے تھے نا پیچھے، ان کو شاید لگ رہا تھا کہ یہ کوئی ہمارے ایسٹس جو ہیں ان کے کام آئے گا، افغان فورس کے لیے چھوڑ کے گئے تھے امریکنز کہ یہ طالبان سے لڑیں گے نا، افغانستان کی فوجیں جو اشرف غنی کے بھاڑے کے فوجی تھے، تو امریکنز کو لگ رہا تھا کہ یہ شاید افغان طالبان سے یہ لڑ پائیں گے، تو ان کے لیے چھوڑ کے گئے تھے۔ اور اگر آپ کو یاد ہو تو امریکنز کلیم کر رہے تھے کہ 6-8 مہینے تک، ان کی اسیسمنٹ دی CIA کی 6-8 مہینے تک یہ لڑائی جاری رہے گی، لیکن وہ ایک ہفتہ نہیں لڑائی جاری رہ سکی، ساروں نے سرنڈر کر کے بھاگ گئے تھے سارے افغان فوجی جو تھے، اور بڑا آسانی کے ساتھ انہوں نے کنٹرول کر لیا تھا، بلڈ لیس یہ ٹیک اوور ہوا تھا۔ تو وہ اسلحہ سننے میں آ رہا ہے کہ ادھر دیکھا گیا ہے مڈل ایسٹ کے اندر، اور وہاں یوکرین کا بھی اسلحہ دیکھا گیا ہے نا۔ یوکرین والے یہ کہ اگر اپنی جان چھڑا رہے ہیں کہ بھائی یہ ہمارا نہیں ہے، یہ اصل میں وہ اسلحہ ہے جو کہ رشیا نے جب ہماری ٹیریٹریز پہ قبضہ کیا یا ہمارے فورسز سے بھڑنے کے بعد جن علاقوں میں وہ آگے آئے ہیں، تو وہاں پر جو اسلحہ ان کو ملا ہے وہ اسلحہ اٹھا کے پیوٹن نے حماس کو دیا ہے تاکہ ہم گندے ہوں۔ وہ اس طرح سے اس کو کور اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، صحیح کر رہے ہیں یا غلط کر رہے ہیں اس کے بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا، لیکن وہاں سے یہ کلیم آ رہا ہے یوکرین سے کہ یہ ہمارا، ہم نے نہیں دیا، یہ رشیا نے دیا۔ کیو انڈیپینڈنٹ رپورٹ کر رہا ہے، ان کا میڈیا دیکھ لیں، یوکرین کا ملٹری انٹیلیجنس، رشیا گیوز حماس ویپنز کیپچرڈ ان یوکرین ٹو ڈسکریڈٹ کیو، یعنی ہمیں جو ایڈ مل رہی ہوتی ہے نا اس پہ کوسچن مارک ریز کرنے کے لیے یہ پیوٹن کر رہا ہے اس طرح کی حرکتیں۔ اب جو بھی ہو بہرحال، لیکن فیکٹ آف دا میٹر از دیٹ یوکرین کا اسلحہ بھی یہاں پر موجود ہے اور امریکن ویپنز بھی موجود ہے حماس والوں کے پاس، یہ بھی نیوز آ رہی ہے وہاں پہ۔ اور مین وائل وہ جو حزب اللہ والا فرنٹ ہے، حزب اللہ نے ایک آفیشیل ویڈیو بھی جاری کیا اور اس ویڈیو کا کیپشن تھا وی آر گوئنگ، یعنی ہم جا رہے ہیں، ہم جا رہے ہیں، کدھر جا رہے ہیں، یعنی یہ فلسطین کے اندر جانے کی بات کر رہے ہیں یا کیا ہے، تو وہ ابھی انہوں نے کلیئرلی نہیں لکھا، لیکن obviously کانٹیکسٹ اگر آپ دیکھتے ہیں تو وہ فلسطین کے اندر ہی جانے کی بات کر رہے ہیں۔ بڑی تعداد میں انہوں نے اپنی فورسز جو ہیں سیریا والے بارڈر پر بھی لگائی ہوئی، سیریا میں بھی حزب اللہ ہے نا، حزب اللہ کی ٹھیک ٹھاک پریزنس سیریا کے اندر ہے، اور وہ وہاں پر بشار الاسد، پرو بشار الاسد فورسز ہیں وہاں پر ان کی، اور پرو رشیا فورسز ہیں حزب اللہ کی۔ اور یہاں لبنان میں تو خیر ان کا گڑھ ہے، لبنان کی جو منسٹری آف انٹیریئر ہے وہ حزب اللہ کے پاس رہتی ہے۔ تو یہ دونوں جو فرنٹس ہیں وہاں پر بڑی تعداد میں فورسز موجود ہیں، اور اسرائیل نے بھی اپنی فورسز وہاں پر ڈالی ہوئی ہیں لبنان والے فرنٹ پہ۔ ایٹ دا سیم ٹائم انہوں نے غزہ والے فرنٹ پہ بھی 1 لاکھ کے قریب کہا جا رہا ہے کہ فورسز ڈپلائی کی ہوئی ہیں۔ اگلے جو 24 سے 48 گھنٹے ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں، اور اس کے اندر پھر آگے کا کچھ ہمیں نقشہ پتہ چلے گا کہ یہ جنگ کتنی کھنچنے جا رہی ہے۔